अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एहतिशाम राजपूत। आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 2 से 3 आम ख़बरें आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि पीटीआई को बल्ले का निशान वापस मिल गया है। पेशावर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की। इस बेंच में शामिल थे जस्टिस अरशद अली और जस्टिस एजाज़ अनवर। इन दोनों जजेस साहिबान की सरबराही में बेंच ने समाअत की और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले को कलअदम करार दे दिया। इसके बाद पीटीआई को बल्ले का निशान वापस मिल गया। अब जो पीटीआई के कैंप में एक बेचैनी की कैफियत थी कि उनके पास इस आम इंतखाबात में बल्ले का निशान होगा या नहीं, उस पर तो उनको एक बहुत बड़ा रिलीफ़ मिल गया है। अब वो जो बेचैनी की कैफियत थी वो उनकी दूर हो गई है, लेकिन अभी भी एक उनके लिए चैलेंज बाकी है। वो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास ये केस जाएगा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अभी भी चैन से नहीं बैठेगा। जो पेशावर हाई कोर्ट के जो फ़ैसले को चैलेंज ज़रूर करेगा और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से स्टे लेने की कोशिश करेगा। अब अगर देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट के जितने भी फ़ैसले काजी फ़ाइज़ ईसा के आने के बाद पीटीआई के लिए वो कोई अच्छे फ़ैसले नहीं रहे। वो तमाम तर फ़ैसले पीटीआई के ख़िलाफ़ आते रहे हैं। अगर ये भी मामला है जो पेशावर हाई कोर्ट वाला फ़ैसला है, अगर सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज होता है तो जो अभी ये एक तासर है कि जो इलेक्शन कमीशन है ये फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेगा, तो अगर उनको उधर से स्टे मिल जाता है उस फ़ैसले पर, तो ये भी एक काजी फ़ाइज़ ईसा की अदालत पर जो सवालिया निशान है वो पैदा हो जाएगा कि उनके आने के बाद पीटीआई के ख़िलाफ़ जो इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं तो उसमें सुप्रीम कोर्ट भी मुलव्वस है। तो अगर उनको स्टे मिल जाता है और पीटीआई से बल्ले का निशान फिर वापस ले लिया जाता है, तो जो थोड़ी बहुत सुप्रीम कोर्ट की साख थी वो भी मुतासर हो जाएगी। तो अब थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड बताते हैं इसका, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, कि किस तरह से ये तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयाँ कर रहा है। हालांकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का काम है कि मुल्क में साफ़ शफाफ इलेक्शन का इनेकाद किया जाए, ना कि किसी एक सियासी पार्टी को दीवार से लगाने की कोशिश की जाए। सबसे पहले आपको इसके किरदार के बारे में थोड़ा सा बताते हैं कि इलेक्शन कमीशन में तकरीबन 1 से 1.5 साल पहले पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के ख़िलाफ़ पटिशन आई थी, उस पर उन्होंने समाअत की और फ़ैसला महफूज कर लिया था। फ़ैसले को उन्होंने दबाए रखा 1 से 1.5 साल। जब आम इंतखाबात मुल्क में हो रहे थे तो उससे 1-1.5 माह पहले उन्होंने जो महफूज फ़ैसला था उसको सुना दिया। उसमें पीटीआई के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन थे उनको कलअदम करार दे दिया और उनको 15 दिन के अंदर दोबारा इलेक्शन करवाने के लिए कहा गया। उन्होंने 15 दिन के अंदर पीटीआई ने इलेक्शन करवाए जैसे वो करवा सकते थे। उनके तमाम लीडरान कुछ तो गायब थे, कुछ जेलों में थे। उनका जो बानी चेयरमैन था इमरान खान वो भी जेल में था, लेकिन फिर भी उन्होंने इलेक्शन मुनक्कद करवाए और उस इलेक्शन की रिपोर्ट जो उन्होंने मुनक्कद करवाए थे उनकी रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाई। लेकिन उसके बाद फिर चैलेंज हो गए और उस पर समाअत होती रही। पीटीआई के वकील भी पेश हुए और उनके मुखालफिन के वकला भी पेश हुए और इलेक्शन कमीशन में समाअत होती रही। उसका फ़ैसला महफूज हुआ तो फिर फ़ैसला सुनाया गया, तो उसमें पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कलअदम करार दे दिया गया और फिर से पीटीआई से बल्ले का निशान वापस ले लिया गया। पीटीआई ने अब साफज़ार है उन्होंने अपने निशान को वापस लेने के लिए पेशावर हाई कोर्ट में रिट दायर की, तो उधर से उनको रिलीफ मिल गया। फिर इलेक्शन कमीशन ने फिर उधर उसके जो उनको रिलीफ मिला था उसके ख़िलाफ़ रिट पटिशन कर दी और ताकि पीटीआई से बल्ले का निशान वापस ले लिया जाए, जो उनका इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला था उसको बहाल कर दिया जाए। गो के इलेक्शन कमीशन को उसमें कामयाबी भी मिल गई और
پی ٹی آئی کو جو بلے کا نشان دیا گیا تھا ان سے واپس لے لیا گیا۔ پھر پی ٹی آئی نے الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ تھا اس کے خلاف پھر جو پشاور ہائی کورٹ ہے اس میں ریٹ دائر کر دی، اور ایک سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی ایک درخواست دائر کر دی تھی جس میں انہوں نے جو پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو چیلنج کیا تھا، لیکن گو کہ آج انہوں نے وہ واپس لے لیا تھا، اپنا جو درخواست تھی اس کو واپس لے لیا تھا، لیکن پشاور ہائی کورٹ میں آلریڈی کیس چل رہا تھا۔ ان کو یہ امید تھی کہ پشاور ہائی کورٹ سے کوئی نہ کوئی فیصلہ ضرور آ جائے گا۔ تو اس کے بعد سارا دن دلائل جاری رہے، تو پشاور ہائی کورٹ میں ایک ایسا سما رہا کہ جس میں جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پی ٹی آئی سے بلے کا نشان چھیننے کے لیے بھرپور کوشش کی، بھرپور دلائل دیے، لیکن وہ اس میں کامیاب نہ ہو سکے اور پی ٹی آئی کو بلے کا نشان واپس مل گیا۔ اب یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی کے پاس بلے کا نشان ہو یا نہ ہو، اس کا الیکشن کمیشن کو کیا فائدہ؟ الیکشن کمیشن کو فائدہ تو نہیں ہے، لیکن اس کے پیچھے کچھ قوتیں ہیں، ان کے مفادات ہیں، اور سب سے بڑا مفاد ہے مسلم لیگ نون کا۔ مسلم لیگ نون یہ کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ ان کا مخالف اس کے پاس بلے کا نشان ہو اور وہ اس الیکشن میں ان کا بھرپور مقابلہ کرے۔ اس لیے مسلم لیگ نون کی ایک امیدیں وابستہ تھی پی ٹی آئی کے جو بلے کا نشان ہے اس پر، کہ کسی نہ کسی طریقے سے بلے کا نشان واپس لیا جائے، اور انہوں نے اس سارے عمل کے لیے استعمال کیا الیکشن کمیشن کو۔ پھر سے ہمیں کہنا پڑ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ کام نہیں ہے کہ آپ کسی پارٹی کے نشانات کو چھینیں اور ان کو نشانات نہ دیں یا ان کو باقی جو انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنائیں۔ تو اب یہ جب پشاور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دیا تھا تو تب ہی انہوں نے جو مسلم لیگ نون نے لمبی لمبی پریس کانفرنس کرنی شروع کر دی تھی کہ ان کو پشاور ہائی کورٹ کی طرف سے نوازا جا رہا ہے۔ یہ ان کا ایک وتیرہ ہے کہ جب بھی ان کے خلاف کوئی فیصلہ آتا ہے تو یہ ججز اور ججز کی فیملیز کو نشانہ بنانا شروع کر دیتے ہیں، یہ ان کی پرانی روایت ہے۔ اب یہ ایک خبر گردش کر رہی ہے کہ اب مسلم لیگ نون اور الیکشن کمیشن مل کر اس الیکشن کو ملتوی کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ اب اگر پی ٹی آئی کے پاس بلے کا نشان ہوا تو ان کے لیے اس الیکشن میں ٹکنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ اب انہوں نے اسٹیبلشمنٹ پر بھی وار کرنا شروع کر دیے ہیں۔ کل ان کے جو ہم نوا رہنما ہیں انہوں نے جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو بھی نشانہ بنایا ہے، کیونکہ اب ان کو نظر آنا شروع ہو گیا ہے کہ اب ان کی دال گلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ اب ان کا سارا دار و مدار یہ تھا کہ پی ٹی آئی کے پاس بلے کا نشان نہ ہوگا تو ان کے لیے آسان ہوگا پی ٹی آئی کو گرانے میں، لیکن اب ان کے لیے مسائل پیدا ہو چکے ہیں۔ اب ان کا یہ مشن ہے کہ پہلے تو انہوں نے بلے کا نشان واپس لیا تھا، اب یہ وکٹیں اکھاڑنے کی کوشش کر رہے ہیں کسی طریقے سے اس الیکشن کو ملتوی کروایا جائے، اور تاکہ نہ کھیلیں نہ کھیلنے دیں۔ اب پی ٹی آئی کے لیے ایک بری خبر یہ ہے کہ کھلاڑی تو اس الیکشن میں اہل ہو چکے ہیں، لیکن کپتان اس الیکشن سے فارغ ہو چکے ہیں، ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ ان کے میاں والی اور لاہور کے حلقے سے کاغذات نامزدگی مسترد ہو چکے ہیں، جبکہ پی ٹی آئی کے جو عام رہنما تھے ڈاکٹر یاسمین راشد اور محمود الرشید یا باقی جتنے بھی پابند سلاسل ہیں ان کے کاغذات نامزدگی منظور ہو چکے ہیں۔ یہ پی ٹی آئی کے لیے اچھی خبر ہے، جبکہ مسلم لیگ نون کے جو قائد ہیں نواز شریف، ان کے تمام حلقوں میں جو کاغذات نامزدگی تھے وہ منظور ہو چکے ہیں۔ یہ